अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम द डेरी इस्लाम के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, आजकल बहुत ज़्यादा हमारी बहनें हैं, हमारे भाई हैं जिनके मुसलसल हमें व्हाट्सएप पर मैसेजेस मौसूल हो रहे हैं और इनमें से अक्सर का ये कहना है कि द डेरी इस्लाम हमारे हालात बहुत ख़राब है, हमें नौकरियां नहीं मिल रही और बेरोजगारी की वजह से घर में फाके पड़ रहे हैं। इन्हीं में से एक भाई जिनका ताल्लुक इस्लामाबाद से था, उन्होंने मैसेज करके हमें बताया कि द डेरी इस्लाम, मेरा नाम मोहम्मद इकराम है और मैं फैजाबाद सर्वे ऑफ पाकिस्तान से तकरीबन 2005 में रिटायर हो गया था। सारी जिंदगी मैंने किराए के मकानों में गुजारी। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मेरा अपना जाती घर हो, चाहे छोटा ही क्यों ना हो, मगर रहने के लिए तकरीबन अपनी छत हो। रिटायरमेंट के बाद मुझे गवर्नमेंट की तरफ से जो रकम मौसूल हुई थी, उसका मैंने एक प्रॉपर्टी डीलर के जरिए एक प्लाट खरीदा कि जिसमें मेरे साथ फ्रॉड हो गया। वो केस अदालत में चला, मुझे अब जाकर वो पैसे तो मिले, लेकिन अब उन पैसों की मार्केट वो नहीं कि उनसे एक मैं प्लाट खरीद सकूं। मेरी जवान बेटियां हैं, उनकी मंगनी हो चुकी है, शादी भी उनकी करनी है और एक ही बेटा है, मगर वो एक शॉपिंग मॉल में सेल्समैन है और उसकी इतनी तनख्वाह नहीं कि उससे घर का खर्च चल सके। तो मैं अपनी पेंशन से घर के तमाम अखराजात चलाता हूँ। कहीं भी मकान किराए पर ले तो तकरीबन 6 साल से ज्यादा मालिक वहाँ पर हमें रहने नहीं देते। द डेरी इस्लाम, आप मेरे लिए दुआ करें कि मैं सख्त परेशान हूँ। अल्लाह करीम कहीं से मेरे लिए ऐसा सबब बना दे कि मुझे अपना जाती मकान मिल जाए, या फिर मुझे कोई ऐसा आप पढ़ने को अमल दे जिससे मुझे अपना जाती मकान ही मिल जाए। और इसी तरह मेरे भाइयों, एक भाई का कनाडा से व्हाट्सएप पर मैसेज आया है, कहने लगा, द डेरी इस्लाम, पिछले 18 साल से मैं कनाडा में रह रहा हूँ। मेरा कुंबा बड़ा है और मुझे यहाँ पर लीगल हुए तकरीबन 6 साल होने को है। यूरोप जब मैं आया था तो इसलिए कि मैं अपनी घर वालों की और अपनी जिंदगियां बदल दूंगा, लेकिन घर वालों को अच्छा रहन सहन देने और अपने बच्चों को अच्छी तालीम देने के अलावा अभी तक मैंने अपना घर नहीं बनाया। जो भी पैसा जमा किया उसे बहन भाइयों की शादियों और तालीम पर खर्च कर दिया और फिर मेरी शादी हुई, फिर मैं अपने बच्चों की तालीम में लग गया। अब मैं पाकिस्तान वापस आना चाहता हूँ। अब तक हम सब बहन भाई एक ही आबाई घर में रह रहे हैं, लेकिन मैं जानता हूँ कि मजीद इकट्ठे रहना मुश्किल होगा, तो मैं अपना मकान, जाती मकान बनाना चाहता हूँ। काफी मुश्किल से एक कॉलोनी में 10 मरले का प्लाट लिया है और किस्तों पर लिया है। उस पर घर बनाना चाहता हूँ, मगर पैसा हाथ में नहीं टिकता। अखराजात बढ़ते जा रहे हैं, फैमिली का तकाजा भी बहुत है और मुझे कोई तस्बीह बता दीजिए ताकि मुझ पर अल्लाह की रहमत हो और मैं अपना जो मकान है बनाने में कामयाब हो जाऊं। मेरी उम्र तकरीबन 55 साल हो चुकी है, मजीद मेहनत मजदूरी करना भी मुश्किल हो चुका है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये एक मैसेज नहीं है, इसी तरह सैकड़ों मैसेजेस हमें मौसूल होते रहते हैं हर रोज, जो अपनी सारी की सारी जिंदगी किराए के मकानों में गुजार देते हैं। अपना मकान तामीर करने की ख्वाहिश में इंसान बहुत ज्यादा मेहनत करता है। लोग ये समझते हैं कि अपने घर बार की खुशियों के लिए लोग बेयारे गैर चले जाते हैं और डॉलर, पाउंड, दरहम, रियाल कमाकर दूसरों से ज्यादा खुशहाल हो जाते हैं, लेकिन हकीकत ये नहीं। हकीकत ये भी है कि बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जो बेयारे गैर में अपना पेट काट कर, मीठी नींदें छोड़कर वो इतनी मेहनत करते हैं कि बमुश्किल अपना ही गुजारा कर पाते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए अपना घर तामीर करना भी ख्वाब बनकर रह जाता है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, पाकिस्तान के अंदर भी करोड़ों लोग ऐसे हैं कि जिनके अपने घर नहीं। उनमें से लाखों लोग दिन रात अपना घर बनाने की कोशिशों में लगे रहते हैं और हलाल और हराम में तमीज खो देते हैं। ये नसीब की बात है कि किसी को दुनिया में अपना घर बनाने की तौफीक हो। यहाँ तो ज्यादातर वही खुशकिस्मत लोग अपना घर तामीर कर पाते हैं कि जिनकी उम्रें ढल जाती है, जवानी घर बार के मामलों को निभाने में गुजर जाती है। ऐसे हजरात जो ये ख्वाहिश रखते हो कि उनका अपना जाती घर होना चाहिए, तो उन्हें ये तस्बीह पढ़ते रहनी चाहिए। अव्वल और आखिर आपने दुरूद पाक 3 मरतबा पढ़ना है और ये आपने पढ़ना है, या रब्बु या बासितु या रब्बुल आलमीन। ये आपने हर रोज 313 मरतबा नमाज ईशा के बाद दिल में पढ़ना है।
اور آپ نے دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ دلی مراد جلد پوری ہوگی۔ باوضو رہنے کی کوشش کرے اور اس کے ساتھ ساتھ نماز کی بھی پابندی کرے۔ آپ یقین مانیے یہ وہ عمل ہے، اس عمل کو ہم نے خود آزمایا ہے۔ جس نے بھی یہ عمل کیا ہے یا میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا ہے، اللہ پاک نے اس انسان کو ذاتی گھر سے نوازا ہے۔ 4 سال پہلے کی بات ہے، ایک بھائی کو میں نے یہی عمل بتایا تھا۔ ان کی بھی نوکری کرتے کرتے ساری زندگی گزر چکی تھی، بوڑھا ہو چکا تھا۔ ذاتی مکان کی اس کی ہمیشہ سے خواہش تھی، یہی وظیفہ، یا رب یا باسط یا رب العالمین، یہ میں نے ان کو بتایا، انہوں نے جاری رکھا۔ اللہ پاک نے 3 ماہ کے اندر ایسا سبب بنا ڈالا، ایسا ذریعہ پیدا فرما دیا کہ جلد ہی ان کو ذاتی مکان مل گیا۔ یہی نہیں، خود دا ڈیری اسلام کے چاچا جو تقریباً 30 سالوں سے کرائے کے مکانوں میں رہتے تھے، ان کی 4 بیٹیاں تھی اور کوئی بیٹا نہ تھا۔ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو جو پیسے حاصل ہوئے وہ سب کے سب بیٹیوں کی شادیوں پر لگا ڈالے، اور 4 سال بعد مکان تبدیل کرنا پڑتا تھا۔ ہر 4 سال بعد کہیں مالک مکان سخت مزاج ہوتا تو رہنے کو دل نہ کرتا، اور کہیں کچھ اور مسائل پیدا ہو جاتے تو وہاں سے شفٹ ہونا پڑتا۔ تو 5 وقت کی نمازی تھے، ایک بہت بڑے اللہ والے۔ جب انہوں نے دعا کے لیے درخواست کی تو انہوں نے ان کو بتایا، میرے بھائیوں، کہ میں تمہیں وظیفہ نہ بتا دوں جو صدیوں سے آزمایا ہوا ہے، جس سے لاکھوں لوگوں نے فائدہ اٹھایا ہوا ہے۔ انہوں نے یہی عمل، یا رب یا باسط یا رب العالمین، میرے چچا کو بتایا، اور الحمدللہ تقریباً ٹھیک 4 ماہ کے اندر اللہ پاک نے ایسا سبب بنا ڈالا کہ ان کو ذاتی مکان مل گیا۔ دا ڈیری اسلام کے پیارے دوستو، اس عمل کو آپ نے جاری رکھنا ہے، انشاءاللہ آپ کو جلد ہی ذاتی مکان سے اللہ پاک نواز دیں گے۔ وظیفہ شروع کرتے وقت آپ نے اپنے گناہوں کو ہرگز نہیں دیکھنا۔ گنہگار سے گنہگار بندہ بھی سچے دل سے توبہ کرے اور اس وظیفے کو شروع کرے، اور ساتھ میں 5 وقت نماز کی پابندی کرے، تو اللہ کی قسم اللہ پاک اس انسان کو ذاتی مکان ضرور نصیب فرمائے گا۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ سے مانگتے وقت آپ نے اپنے گناہوں کو نہیں دیکھنا، وہ تو گنہگاروں کا بھی رب ہے۔ آخر میں ایک واقعہ آپ کو سناتا چلوں تاکہ اللہ کی اپنے گنہگار بندے سے جو محبت ہے وہ آپ کو معلوم ہو سکے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے 7 سے بھی زیادہ مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ واقعہ بیان فرماتے ہوئے سنا۔ بنی اسرائیل میں کفل نامی ایک شخص تھا میرے بھائیوں، جو کسی گناہ سے نہیں بچتا تھا، اور اس کے پاس ایک مجبور عورت ایک دن آئی تو اس نے اسے 60 دینار اس شرط پر دیے کہ وہ اس کے ساتھ بدکاری کرے گا۔ پھر جب کفل نامی وہی شخص اس عورت سے بدکاری کرنے کے لیے بیٹھا تو وہ عورت کانپنے اور رونے لگی۔ کفل نے اس سے پوچھا، تجھے کس چیز نے رلا دیا؟ کیا میں نے تجھے مجبور کیا؟ تو عورت نے جواب دیا، ایسی بات نہیں، لیکن میں نے ایسا کام کبھی نہیں کیا، بلکہ مجھے صرف حاجت نے اس پر مجبور کیا ہے۔ تو کفل نے کہا، تجھے یہ کام کرنا پڑ رہا ہے حالانکہ تو نے پہلے کبھی ایسا کام نہیں کیا، چلی جا، اور یہ دینار بھی تیرے ہیں، جس عزت کے ساتھ آئی ہے اسی عزت کے ساتھ چلی جا۔ اور اس نے قسم اٹھاتے ہوئے کہا، اللہ پاک کی قسم، میں اس کے بعد کبھی بھی نافرمانی نہیں کروں گا۔ پھر یوں ہوا کہ اسی رات ہی کفل مر گیا۔ صبح اس کے گھر کے دروازے پر لکھا ہوا تھا، بے شک اللہ پاک نے کفل کو بخش دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص توبہ کرتا ہے اللہ پاک اس کے گناہ ان فرشتوں کو بلا دیتے ہیں جنہوں نے وہ گناہ لکھنے ہوتے ہیں، اور ان کے ہاتھ پاؤں کو بلا دیتے ہیں کہ جن سے گناہ کیے ہوتے ہیں، اور اس جگہ کو بھی بلا دیتے ہیں کہ جہاں وہ گناہ سرزد ہوئے تھے، تاکہ وہ شخص جب حاکم الحاکمین کے سامنے حاضر ہو تو اس کے گناہ کا کوئی گواہ نہ نکلے۔